खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अफगान तालिबान ने इक़्तिदार तक पहुंचने के लिए आखिरी पत्ता भी खेल दिया है। सिफारती ताल्लुकात के हवाले से बड़ी गेम का आगाज कर दिया गया। तालिबान की क़यादत ने सिफारती ताल्लुकात की गरज से रूस, ईरान, पाकिस्तान और दीगर एशियाई ममालिक से राब्ते तेज कर दिए हैं। अमरीकी सदर जो बाइडन ने एक और हैरानकुन ऐलान भी किया है, जिसके बाद तालिबान की हुकूमत बनने के इम्कानात वाज़ेह हो चुके हैं। जबकि तालिबान ने दावा किया है कि उन्होंने अफगानिस्तान के 85% इलाके पर कंट्रोल हासिल कर लिया है। इस दावे में कितनी सच्चाई है और तालिबान सरहदी इलाकों को क्यों टारगेट कर रहे हैं, आज हम आपको अफगान सरजमीन के हवाले से अहम मालूमात फराहम करने की कोशिश करेंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन ग्रामी, अफगानिस्तान के हालिया वाक़यात के बारे में माहिरीन अफगान अमूर ये दावा कर रहे हैं कि इस वक्त अफगानिस्तान में तालिबान और एतदाल पसंदों के माबैन इक़्तिदार की जंग शुरू हो चुकी है, जिनको एतदाल पसंद कहा जा रहा है। दरअसल वो एतदाल पसंद तो नहीं है, अलबत्ता इक़्तिदार पसंद या अमरीका पसंद जरूर है। इक़्तिदार की जंग का नाम देकर यह तासुर पैदा करने की कोशिश की गई है कि दुनिया को यह बावर कराया जा सके कि तालिबान का मंशा सिर्फ और सिर्फ इक़्तिदार है, जबकि तालिबान ने रूस, चीन और ईरान समेत खित्ते के दीगर ममालिक को अपने मौक़िफ़ से पूरी तरह आगाह कर दिया है कि तालिबान का मकसद महज इक़्तिदार हासिल करना नहीं है, बल्कि वो अफगानिस्तान में हर सूरत में एक इस्लामी हुकूमत तश्कील देंगे। इस वक्त तालिबान पर सयूनी ताकतें मुख्तलिफ ज़राए से ये दबाव डाल रही हैं कि वो अफगानिस्तान पर काबिज होने से गुरेज करें और मौजूदा अफगान हुकूमत के साथ कोई मुआहदा तय करके अफगानिस्तान के मौजूदा निज़ाम के शिराकतदार बन जाए, और ये कि फौरी तौर पर अफगानिस्तान की तमाम बालादस्त ताकतों पर मुश्तमिल एक वसीउल बुनियाद हुकूमत तश्कील दी जाए। इन ताकतों की ये काविश भी है कि तालिबान काबुल पर बज़ोरे ताकत काबिज ना हो, क्योंकि इस तरह उनके पसंदीदा टोले को ना सिर्फ शिकस्त फाश होगी, बल्कि वो अपनी तमाम तर सियासी और इंतजामी कुव्वत खो बैठेंगे। मुस्तकबिल में इनका कोई किरदार नहीं होगा और वो बिखर कर रह जाएंगे। तीसरी काविश ये भी है कि जो निज़ाम मुमलिकत अमेरिका ने 9/11 के बाद अफगानिस्तान में घुसने के बाद राइज किया, तालिबान मनोअन उसे कबूल कर लें और इसमें कोई रद्दोबदल ना करें। लेकिन तालिबान ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहते और अब उन्होंने इंतहाई दानिशमंदाना तरीके से इक़्तिदार तक रसाई हासिल करने के लिए सिफारतकारी शुरू कर दी है। अफगानिस्तान से आने वाली एक अहम खबर के मुताबिक अफगान तालिबान ने अफगानिस्तान के 85% इलाकों पर कब्जा कर लिया है। अफगान वजारत दाखिला के मुताबिक तालिबान ने अफगानिस्तान और ईरान के दरमियान अहम तिजारती राहदारी इस्लाम किला का कंट्रोल भी हासिल कर लिया है। रूस के दारुल हुकूमत मास्को में मौजूद अफगान तालिबान के एक वफद ने गुज़श्ता रोज दावा किया कि इन्होंने अफगानिस्तान के 85% इलाकों का कंट्रोल हासिल कर लिया है। साथ ही इन्होंने रूस को यकीन दिलाया है कि वो अफगानिस्तान की सरजमीन को दूसरों पर हमला करने के लिए बतौर प्लेटफार्म इस्तेमाल नहीं होने देंगे। अफगानिस्तान के बड़े हिस्से पर कब्जे का दावा मास्को में मौजूद तालिबान वफद की सरबराही करने वाले शेख शहाबुद्दीन दिलावर ने किया। ताहम इस हवाले से अफगान हुकूमत का कोई मौक़िफ़ सामने नहीं आया। इससे कबल अफगान तालिबान के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने एक ट्वीट करते हुए यह पैगाम जारी किया था कि तालिबान के एक आला वफद ने मास्को में रूसी सदर के खसूसी एलची ज़मीर काबुलोव और उनके वफद से मुलाकात की है, और इस मुलाकात में तालिबान ने रूस से ताउन बढ़ाने और सिफारतकारी के अमल को तेज करने जैसे मामलात को डिस्कस किया, जिसके बाद ये वाज़ेह हो चुका है कि तालिबान इक़्तिदार में आने के लिए मैदान सजा चुके हैं और बाज़ाब्ता तौर पर रूसी हुक्काम से सिफारतखाने खोलने की दरखास्त भी कर दी गई है। दोस्तों, यहाँ सबसे अहम नुक्ता यह है कि इस वक्त रूस और ईरान तालिबान के करीबी इत्तेहादी तस्वुर किए जा रहे हैं। हालात ने कुछ ऐसा पलटा खाया कि कल तक जो दुश्मन थे आज दोस्त बन चुके हैं। ईरान ने इससे कबल कभी अमन अमल में हिस्सा नहीं लिया, मगर गुज़श्ता एक साल से ईरान और तालिबान की कुर्बतों में बेपनाह इजाफा देखा गया, जिसने दुनिया भर को हैरान कर रखा है। और अब ईरान ने तालिबान को कई एक अमूर में मदद फराहम करने की यकीन दहानी भी करवाई है, जिसके बाद खित्ते के हालात यकसर बदल चुके हैं। पाकिस्तान ने भी तालिबान को हुकूमत बनाने के हवाले से अहम मशवरे देना शुरू कर दिए हैं।
پاکستانی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ طالبان اب سیانے ہو چکے ہیں اور اب وہ اپنا ہر قدم پھونک پھونک کر رکھ رہے ہیں اور اب طالبان میں بھی پڑھے لکھے افراد نے قیادت سنبھالنا شروع کر دی ہے، جو کہ عالمی طاقتوں کو پیغام ہے کہ اب طالبان اس قابل ہو چکے ہیں کہ وہ ملک کی باغ ڈور سنبھال سکیں۔ لیکن پاکستان بزور طاقت حاصل کیے گئے اقتدار کو تسلیم نہیں کر سکتا۔ اس پیغام کے بعد طالبان کی جانب سے بھی پاکستان کے لیے دوستانہ پیغامات جاری کیے جا رہے ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو طالبان نے گزشتہ چند سالوں میں کئی اہم کامیابیاں حاصل کی ہیں اور اس بات میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ اب طالبان سیاسی و سفارتی نکات کو سمجھ چکے ہیں۔ طالبان نے امریکہ جیسے طاقتور ملک کو ناکوں چنے چبوائے اور اب وہ افغانستان میں امن کے ساتھ ساتھ اسلامی صدارتی نظام نافذ کرنے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، دوحہ میں امریکہ کے ساتھ طالبان کا جو معاہدہ ہوا تھا اس کے مطابق امریکہ کو 1 مئی 2021 تک افغانستان چھوڑ دینا تھا، مگر امریکی صدر نے معاہدے کے برعکس رخصتی کی مدت میں یک طرفہ طور پر توسیع 11 ستمبر تک کر دی، جس کے بعد یہ امکانات پیدا ہو گئے تھے کہ طالبان اب امریکیوں کو بھی معاہدے کی خلاف ورزی پر بندوق کی نوک کے نشانے پر لے لیں گے۔ مگر اس مرتبہ پھر سے پاکستان نے امریکہ کو مشکل سے نکالا اور طالبان کو 11 ستمبر تک امریکی فوجوں کے خلاف بندوق کا استعمال کرنے سے روک دیا۔ ماضی میں شیعہ کمیونٹی کی وجہ سے ایران نے طالبان کی مخالفت کی تھی، اس مرتبہ بھی ایران کو یہی خدشہ ہے اور وہ اس سلسلے میں کردار ادا کرنا چاہتا ہے۔ چنانچہ ایران نے طالبان کے نمائندوں اور اشرف غنی حکومت کے نمائندوں کے مابین ایک بیٹھک کا بندوبست کرایا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے مطابق اس بیٹھک کے آغاز پر ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف نے امریکہ کی افغانستان سے واپسی کا خیر مقدم کیا، ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ افغانستان کے مستقبل کو محفوظ بنانے کے لیے افغان عوام اور رہنماؤں کو مشکل فیصلے کرنے ہوں گے۔ ادھر دوحہ میں طالبان کی مذاکراتی ٹیم کے ایک اہم رکن اور ترجمان سہیل شاہین نے اخباری نمائندوں سے کہا کہ طالبان اس امر کی خواہش رکھتے ہیں کہ عبداللہ سمیت دیگر اہم افغان نمائندے دوحہ آئیں اور بین الافغان بات چیت کا حصہ بنیں تاکہ افغانستان کو جتنا جلد ہو سکے مشکل حالات سے نکالا جا سکے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ طالبان کی جانب سے بات چیت کے عمل کی راہ میں کوئی رکاوٹ کھڑی نہیں کی گئی۔ انہوں نے یہ تصدیق بھی کی کہ اس وقت طالبان کا ایک اعلیٰ سطحی وفد شیر محمد اے کی قیادت میں ایران میں موجود ہے۔ طالبان کی جانب سے ایک ایسے وقت میں افغان سٹیک ہولڈرز کے درمیان بات چیت کی پیشکش کی گئی جب وہ افغانستان کے کئی علاقوں کا کنٹرول سنبھالے ہوئے ہیں اور ان کی پیش قدمی بھی جاری ہے۔ حتیٰ کہ خبر رساں ایجنسیوں کے مطابق طالبان بادغیس صوبے کے دارالحکومت قلعہ نو میں داخل ہو چکے ہیں، جبکہ بادغیس صوبے کے گورنر نے خود اس بات کی تصدیق کی ہے کہ طالبان نے صوبے کے تمام اضلاع پر قبضہ کر لیا ہے۔ طالبان ذرائع کا کہنا ہے کہ بین الافغان بات چیت میں امریکہ کی شرکت انہیں قبول نہیں، کیونکہ افغانستان کے مستقبل کا فیصلہ افغان عوام نے خود کرنا ہے اور یہ فیصلہ تبھی پائیدار ہو سکتا ہے جب اس میں کوئی بیرونی طاقت ملوث نہ ہو۔ دوستو، اس وقت طالبان مغربی طاقتیں اور افغانستان میں ان کے اتحادی ایک گھمبیر کشمکش میں مبتلا ہیں۔ طالبان دنیا سے کٹ کر نہیں رہ سکتے، تاہم ان کا یہ موقف درست ہے کہ افغانستان کے مستقبل کا فیصلہ کرنا صرف افغان عوام کا حق ہے۔ اگر مجموعی طور پر جائزہ لیا جائے تو طالبان کا رویہ کافی مثبت لگ رہا ہے، کیونکہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ افغانستان کو خون خرابے سے بچایا جائے۔ طالبان افغانستان میں قیام اور اس کے بالحل کے لیے ایک مسودہ تیار کر رہے ہیں جو بین الافغان بات چیت میں پیش کیا جائے گا تاکہ امن کی راہ نکالی جائے اور افغان عوام کی خواہش کے مطابق افغانستان کے مستقبل کا فیصلہ ہو سکے۔ جی تو معزز دوستو، اس ساری صورتحال میں آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔